सबके दिलों की धड़कन नवाज शरीफ, दुआएं देता है वतन का हर गरीब, दुआएं देता है वतन का हर गरीब। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकार आलम और आप सब देख रहे हैं हिस्ट्री थिंक टैंक। लास्ट वीडियो के अंदर हम नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत के बारे में बात कर रहे थे, तो चलें अब इसी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। बहादुर चेक पोस्ट का वाकया क्या था, दूसरी अफगान सिविल वार और पाकिस्तान का किरदार क्या था, शौकत खानम हॉस्पिटल और 1992 के वर्ल्ड कप की कहानी, 11वीं और 12वीं तरमीम क्या थी, सिंध में फौजी ऑपरेशन और MQM की कहानी, जनरल आसिफ नवाज का क्या वाकया था, मोटरवेज का अजीम मंसूबा और इसकी इब्तदा की कहानी, खलीजी जंग, इराक और 35 ममालिक के इत्तेहाद और सलामती कौंसल का रद्द-ए-अमल, अब्दुल वहीद काकड़ और नवाज शरीफ क्या दास्तान थी। इन सब सवालात के जवाब जानेंगे हम आज की वीडियो में, तो चलें शुरू करते हैं। पाकिस्तान और भारत में जंग के खतरात बन रहे थे। बहादुर चेक पोस्ट पर लड़ाई शुरू हो गई चलवांग में, जिस पर पाक फौज ने कब्जा कर लिया था, जिसके जवाब में भारत ने चलवांग में बहादुर चेक पोस्ट की हिफाजत के लिए ऑपरेशन त्रिशूल शक्ति शुरू किया। उस वक्त जब एक बड़ी पाकिस्तानी हमलावर टीम ने हमला किया, 1 अगस्त 1992 को पाकिस्तानी हेलीकॉप्टरों पर भारत ने इगला मिसाइल से हमला किया, जिसमें ब्रिगेडियर मकसूद नवीद अनवरी PA-10117 उस वक्त के फोर्स कमांडर नादरन एरियाज और दीगर साथी फौजी मारे, और इतने नुकसान की वजह से हमले की रफ्तार कम हुई पाकिस्तान की तरफ से, तब जाकर हमले रुके और बहादुर चेक पोस्ट में नुकसान ज्यादा पाकिस्तान का हुआ। नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में बहुत से हमसाए ममालिक से मसाइल थे, जिनमें एक अफगानिस्तान का मसला भी था, और उन्हीं के दौरे हुकूमत में 1992 में अफगान सिविल वार, जिसे दूसरी अफगान खाना जंगी के नाम से जाना जाता है, 28 अप्रैल 1992 को स्टार्ट होती है, जिसके ताने बाने पाकिस्तान से जुड़ते हैं। नई अबूरी अफगान हुकूमत ने सदर मोहम्मद नजीबुल्लाह की जगह ले ली थी अफगानिस्तान में, जो कि आगे जाकर 1996 में तालिबान की फतह से अफगानिस्तान की इमारात इस्लामिया के कयाम पर मुकम्मल हुई, जो कि ISI के ताउन से कामयाब हुई। 25 अप्रैल 1992 को 3 और बाद में 5 से 6 मुजाहिदीन की फौजों के दरमियान में लड़ाइयाँ शुरू हो गई। असल वजह ये थी कि ग्रुपों के दरमियान इत्तेहाद आर्जी था और काबुल पर लड़ाई और दुश्मनी का आगाज हो जाता है, जिनमें 6 ग्रुप थे, हज़बुल्लाह इस्लामी गुलबदीन, जमीयत इस्लामी, हरकत इनकलाब इस्लामी, इत्तेहाद इस्लामी, हज़बुल्लाह वहदत और जंबश बिली। गुलबदीन हिकमत यार हज़बुल्लाह इस्लामी गुलबदीन ने मुजाहिदीन के रहनुमा अहमद शाह मसूद जमीयत इस्लामी के साथ बातचीत की और बाद में मफलूज हुकूमत में वजीर आजम के ओहदे की पेशकश की अहमद शाह मसूद को, लेकिन मुआहदा टूट गया। 29 मई 1992 को जब मजदी सदर अफगानिस्तान ने हिकमत यार पर इल्जाम लगाया कि उन्होंने इस्लामाबाद से वापसी पर उनके त्यारे पर रॉकेट से फायर किए थे, और 30 मई 1992 जमीयत इस्लामी और जंबश मिली मुजाहिदीन की अफवाज एक बार फिर जनूबी काबुल में हिकमत यार की हज़बुल्लाह इस्लामी गुलबदीन के खिलाफ लड़ना शुरू कर देते हैं। हिकमत यार ने काबुल के चारों अतराफ गोलाबारी शुरू कर दी और उसकी मदद कर रही थी पाकिस्तान की ISI। जून 1992 के ख़त्म होते होते बरहानुद्दीन रब्बानी ने मजदी से अबूरी सदारत संभाली, जो कि पेशावर मुआहदे में तय था। एक मफलूज और अबूरी हुकूमत बनती है दोबारा। कई जंग बंदी और अमन मुआहदे नाकाम हुए और
1992 کے ختم ہوتے ہوتے ہزاروں راکٹ کابل پر گرے، ہزاروں شہری مارے گئے، اور اس پوری لڑائی میں تجزیہ نگار خاص طور پر حزب اللہ اسلامی گلبدین گروپ کو الزام دیتے ہیں۔ اس پوری لڑائی میں پاکستان کا کردار کافی اہم تھا، خاص کر ISI کا، اور نواز حکومت بھی اس میں شامل تھی۔ حکومت کی مرضی کے بغیر اتنے بڑے کام ہو تو نہیں سکتے۔ نواز کی دور حکومت میں نواز شریف کی سب سے بڑی غلطی جو آگے چل کر ان کی سیاست کو ختم کرنے کے در پر آ گئی، وہ ان کے دوست عمران خان، جن سے ان کی دوستی بطور کرکٹر ہوئی تھی، جس کی تفصیلات عمران خان کی ویڈیو میں بیان کروں گا۔ 25 اپریل 1991 نواز شریف عمران خان کی دعوت پر شوکت خانم میموریل کینسر ہاسپٹل کا سنگ بنیاد رکھتے ہیں، اور اس عظیم منصوبے کے لیے ذاتی طور پر پنجاب حکومت سے 20 ایکڑ زمین الاٹ کرواتے ہیں، جو بطور عطیہ دی جاتی ہے شوکت خانم ہاسپٹل کو۔ 16 مئی 1991 کو نواز حکومت 11ویں آئینی ترمیم شریعت بل کے نام سے قومی اسمبلی سے بھاری اکثریت سے منظور کرواتی ہے، جو کہ 9ویں آئینی ترمیم کا اگلا حصہ تھی۔ 11ویں آئینی ترمیم کی سرکاری گزٹ کے مطابق یہ 1989 کی ترمیم تھی، جو منظور نہیں ہوئی تھی، اور اس میں خواتین کی 20 نشستوں کا مسئلہ تھا، جبکہ پاکستانی میڈیا میں اس کو شریعت بل کی منظوری بتایا گیا۔ اور پھر 18 جولائی 1991 نواز حکومت 12ویں آئینی ترمیم پیش کرتی ہے، جو صرف اور صرف آدھے گھنٹے میں منظور ہو جاتی ہے، جس میں دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے 3 سال کے لیے خصوصی عدالتیں قائم کی، جبکہ یہ بل اسمبلی کے ایجنڈے پر تھا ہی نہیں، اور بغیر کسی بحث و مباحثے کے منظور ہو گیا، اور یہ نواز شریف کی پہلی حکومت کی دوسری آئینی ترمیم تھی۔ نواز شریف کے لیے اگلا مسئلہ جو بنا وہ تھا 10ویں آرمی چیف جنرل آصف نواز کا تھا۔ وہ اب تک 2024 کی تاریخ میں واحد آرمی چیف تھے جو دوران ملازمت انتقال کر گئے، اور ان کی موت پر نواز مخالفین نے اسے گولڈن چانس سمجھا، اور ان کی موت کو نواز سے جوڑنا شروع کر دیا۔ نواز شریف کو ان کے قتل کا قصوروار بنا کر پیش کیا گیا، لیکن تمام عدالتی تحقیقات کے بعد کہیں جا کر نواز کی جان چھوٹی، اور ثابت ہوا کہ جنرل آصف نواز کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہوئی تھی۔ جنرل آصف نواز کی زیر نگرانی پاکستان کا اس دور کا اہم واقعہ یعنی سندھ میں فوجی آپریشن تھا۔ افواہیں گرم ہوتی ہیں، MQM پر الزام لگایا گیا کہ وہ جناپور کے نام سے ایک الگ ریاست قائم کرنے کی سازش کر رہی ہے، جس کی تردید خود ISI کے ایک سابق سربراہ بریگیڈیئر امتیاز احمد نے کر دی۔ 11 جنوری 1992 کو نواز شریف نے موٹر وے کی تعمیر کا عظیم منصوبہ شروع کیا، جو اسلام آباد سے لاہور کے درمیان 339 کلومیٹر 339 کلومیٹر طویل M2 کا سنگ بنیاد رکھا، اور افتتاح بھی خود نواز شریف نے 26 نومبر 1997 میں اپنے دوسرے دور حکومت میں کیا۔ اب مزے کی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ 1966 میں پاکستان اور چین کے مابین شاہراہ ریشم کا آغاز ہوا تھا، جبکہ بھٹو دور میں انڈس ہائی وے کا ایک عظیم منصوبہ شروع کیا گیا تھا، جسے بھٹو نفرت کی وجہ سے بند کر دیا گیا، اور آج وہی منصوبہ سی پیک کی صورت میں زیر تعمیر۔ پاکستان کی کرکٹ ٹیم ورلڈ کپ جیت کر پاکستان لاتی ہے، اور وزیر اعظم نواز شریف ان کی تعریفوں میں زمین آسمان ایک کر دیتے ہیں۔ اسلام آباد کے ہوائی اڈے پر ہزاروں لوگوں نے پاکستان زندہ باد کے نعروں سے فاتح ٹیم کا استقبال کیا۔ فاتح ٹیم کے کھلاڑی خوبصورتی سے سجائے جانے والے ٹرک میں سوار ہونے کے لیے ٹرمینل کی عمارت سے باہر آئے تو انہیں ہار پہنائے گئے اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں۔ وفاقی وزیر صنعت شیخ رشید احمد اور راولپنڈی کے میئر آغا عبدالرشید جیلانی نے سب سے پہلے ٹیم کا استقبال کیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے نمائندے MZ سہیل نے بتایا ہے کہ ٹیم کے کھلاڑیوں کو ہوائی اڈے سے باہر آنے میں تقریباً 1 گھنٹہ لگا۔ ٹیم کو خوبصورتی سے سجائے گئے ٹرکوں
खुली जीपों और वैगनों के बहुत बड़े जुलूस की शक्ल में हवाई अड्डे से लाया गया। क्रिकेट के शायकीन, जिनमें नौजवान, बूढ़े, खवातीन, स्कूल और कॉलेजों के लड़के शामिल थे, मुख्तलिफ गाड़ियों में सवार कौमी नग़मे और गीत गा रहे थे। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम इमरान खान की क़यादत में 20 साल की सख्त मेहनत के बाद वर्ल्ड कप ट्रॉफी जीतने में कामयाब हुई है। पूरी कौम इस अजीम कामयाबी पर हकीकी मानों में फख्र कर सकती है। ट्रक में सवार खिलाड़ियों की पहली कतार में जावेद मियादाद खड़े थे, जिन्होंने वर्ल्ड कप के कई मैचों में मुश्किल हालात के बावजूद पाकिस्तानी बैट्समैनों को हालात के मुताबिक खेलने पर उभारा। इस मौके पर इंज़िमामुल हक भी नुमाया थे, जिन्होंने एक इंतहाई अहम सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड की बॉलिंग को नाकाम बनाकर रख दिया। वर्ल्ड कप फाइनल के मैन ऑफ द मैच वसीम अकरम भी उसी कतार में थे, जिन्होंने 87,000 से ज़ायद शायकीन के रिकॉर्ड हुजूम के सामने फाइनल में इंग्लैंड की बैटिंग की कमर तोड़कर रख दी थी। वर्ल्ड कप में सबसे बढ़कर इमरान खान की बलबला अंगेज क़यादत थी, जिसने इब्तदाई नाकामियों के बाद टीम को सहारा दिया और उसे कामयाबी से हमकनार किया। हकीकत में ये टीम स्पिरिट थी, जिसकी बदौलत मेलबर्न में पाकिस्तान को कामयाबी हासिल हुई। क्रिकेट टीम शहर के मुख्तलिफ इलाकों से होती हुई रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम पहुंची, जहां खचाखच भरे हुए स्टेडियम ने मेलबर्न के हीरोज का बड़ी गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। मेरी आरजू है, मेरी दुआ है कि कामयाबी की लहर हमारी कौमी ज़िंदगी के तमाम शोबों को सैराब करे और खुशहाली व इत्मीनान के समर हर तरफ नजर आए। ये फतह हमें दर्स देती है कि आर्जी नाकामियों से बददिल होने की बजाय उनसे सबक सीखना चाहिए। हिम्मत व अज़म और बेहतर कारकर्दगी से शिकस्त फतह में बदल जाती है। हमें अपनी मुआशरती ज़िंदगी और कौमी मसाइल के हल में इसी जज्बे से काम लेना चाहिए, फिर इंशाअल्लाह कामयाबी हमारे कदम चूमेगी। कप्तान इमरान खान ने कहा, जिस चीज़ से मुझे बहुत खुशी है वो ये कि इनकी जो फाइटिंग स्पिरिट है, आपने शायद देखा होगा जो शारजाह कप वर्ल्ड कप से पहले एक कंपटीशन हुई थी, उसमें यही हुआ। टीम ने पहले शुरू में बहुत बुरा खेली, हम हार रहे थे, हमारे सपोर्टर्स ने दिल छोड़ दिया, हमने नहीं छोड़ा, और इस फाइटिंग स्पिरिट के तहत वो हमने शारजाह कप जीता। और फिर यही हुआ वर्ल्ड कप फाइनल पे, वर्ल्ड कप थ्रू आउट जब टीम इतना बुरा कर रही थी, और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इतना मुश्किल होता है टीम का उस डिमोरलाइज स्टैंडर्ड से वापस आना, और इसमें उस टीम में जिसमें बहुत ज़्यादा नौजवान खिलाड़ी थे। और इसमें मैं ख़ास दाद दूंगा ये जो यंग प्लेयर्स हमारे आए हैं, जो इतने प्रेशर को सस्टेन करके, और ना सिर्फ मुझे इतनी इन्होंने इज्जत दी बल्कि सारे मुल्क को। टीम के अरकान को इनाम के तौर पर इस्लामाबाद के डेवलप्ड सेक्टर्स में एक कनाल के प्लॉट और 2-2 लाख रुपए देने का ऐलान किया गया। इसके अलावा उन्हें हुस्न कारकर्दगी की असनाद भी पेश की गईं। और इन्हें प्लाट और बहुत कुछ नवाजा जाता है। इमरान खान और नवाज शरीफ में एक चीज़ सेम है, वो ये कि नवाज को लाने वाले भी ज़ियाउल हक थे और इमरान खान को वापस कप्तान बनाने वाले भी ज़ियाउल हक थे। अब आते हैं MQM पे। 1990 से पहले MQM की फंडिंग का जरिया ज़कात और अपने अरकान की तरफ से रज़ाकाराना अतियात पर इनासार था, और 1990 के बाद MQM ने नया तरीका अपनाया जिसे कहा जाता है भत्ता। कराची कमर्शियल इलाकों से जबरी टैक्स और तहफ़्फ़ुज़ की रकम की वसूली शुरू कर दी, जिसकी वजह से कुछ जराइम पेशा गिरोह सियासी जमातों के मुसल्लह विंग्स में तब्दील हो। अहम वाक़या जो है वो है पक्का किला कत्लेआम। सिंध पुलिस की जानिब से पक्का किला हैदराबाद में MQM के कारकुनों को निशाना बनाने के लिए ऑपरेशन शुरू किया गया, और ये ऑपरेशन 275 घंटे तक जारी रहा।
اور اس آپریشن کے دوران 200 سے زیادہ بے گناہ شہریوں کا قتل عام کیا گیا۔ مجبوراً پاک آرمی کو حرکت میں آنا پڑا اور آپریشن کلین اپ، جسے آپریشن بلو فاکس کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، شروع کیا، جس سے 1992 میں نواز شریف وزیر اعظم کی ہدایت پر شروع کیا گیا تھا۔ اس پروگرام میں MQM کو نشانہ بنایا گیا، جس میں مبینہ طور پر کراچی اور حیدرآباد کو صوبہ سندھ سے الگ کر کے خود ایک صوبہ بنانے کے منصوبے کے حوالے سے تنازع پیدا ہوئے، اور فوجی آپریشن کے دوران ہی MQM کے لیڈر الطاف حسین ملک سے فرار ہو کر برطانیہ میں سیاسی پناہ لے لیتے ہیں۔ MQM کی بنیاد الطاف حسین نے 1984 میں رکھی تھی۔ جنرل مرزا بیگ کے مطابق MQM کو 1984 میں اپنی ابتدائی بنیاد سے صدر جنرل ضیاء الحق کی حمایت حاصل تھی، وہ اس لیے کہ کراچی میں JI جمعیت اسلامی اور سندھ کے دیہی علاقوں میں پیپلز پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی PPP کو سائیڈ لائن کیا جا سکے، جبکہ MQM کے عمران فاروق نے اس طرح کے دعووں کو مسترد کر دیا تھا۔ 1988 کے شروع میں مسائل شروع ہوتے ہیں۔ MQM اور PPP پاکستان پیپلز پارٹی میں کراچی میں سیاسی مسائل نے سر اٹھانا شروع کر دیا اور 1990 تک مسائل انتہا تک پہنچ گئے، جب سندھ پولیس نے حیدرآباد میں مہاجر کے مقام پر فائرنگ کی، جس کے بعد ہونے والے تشدد کے نتیجے کو عذر بنا کر بے نظیر کو فارغ کر دیا، اور 1992 میں وزیر اعظم نواز شریف نے MQM سے تنگ آ کر ذاتی اقدامات پر ISI کے امتیاز احمد ڈائریکٹر جنرل بریگیڈیئر ریٹائرڈ اور پاکستان رینجر کے تحت کلین اپ پروٹوکول شروع کیا، اور نواز شریف کے برطرف ہونے کے بعد یہ پروگرام سرد خانے میں چلا گیا۔ 19 جون 1992 کے آپریشن کی تیاریوں کی بریفنگ دینے کے لیے نواز شریف اور آصف نواز اور جنرل نصیر اختر کے ساتھ GHQ کا دورہ کرتے ہیں۔ پاکستان میں بہت کچھ ہو رہا تھا۔ 7 مارچ 1993 کو اسلام آباد معاہدہ ہوا، جو کہ افغانستان کی جنگ میں شامل گروپوں کے درمیان ہوا، جو کہ اسلام آباد میں ہوا تھا، اس وجہ سے اسے اسلام آباد معاہدہ کہا۔ اب آتے ہیں خلیجی جنگ پر، جس کی وجہ سے صدام حسین کافی ناراض ہوتے ہیں پاکستان سے۔ ایک مسلح مہم شروع کی جاتی ہے عراق کے خلاف، جس میں 35 ممالک کا فوجی اتحاد شامل ہوتا ہے۔ کویت پر عراقی حملے کے جواب میں یہ اتحاد بنایا گیا امریکہ کی سربراہی میں، اور اسے آپریشن ڈیزرٹ سٹارم کا نام دیا گیا، جس کا آغاز 17 جنوری 1991 کو عراق کے خلاف فضائی بمباری کی مہم سے ہوا، جو 18 فروری 1991 میں کویت کی آزادی کے ساتھ اختتام پذیر۔ کویت پر عراق نے کیوں حملہ کیا، یہ ایک الگ اور لمبی کہانی ہے جسے میں بعد میں کبھی بیان کروں گا۔ کویت پر حملے کے چند گھنٹوں کے اندر کویت اور امریکی وفود نے اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے اجلاس کی درخواست دی، جس میں قرارداد 660 منظور ہوئی، جس میں حملے کی مزاحمت کی گئی اور عراقی فوجوں کے انخلا کا مطالبہ کیا گیا۔ 6 اگست 1991 کو قرارداد 661 منظور ہوئی، جس سے عراق پر اقتصادی پابندیاں عائد کر دی گئی، اور اس کے بعد قرارداد 665 کی پیروی کی گئی، جس نے عراق پر پابندیوں کو نافذ کرنے کے لیے بحری ناکہ بندی کی اجازت دے دی، تاکہ قرارداد 661 پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ 29 نومبر 1990 کو سلامتی کونسل نے قرارداد 678 منظور کی، جس میں عراق کو 15 جنوری 1991 تک کویت سے دستبردار ہونے کا وقت دیا گیا۔ اس جنگ سے عراق کو اتنا فائدہ نہیں ہوا جتنا عراق کو نقصان ہوا، اور وہ نقصان وہ آج تک بھر رہا ہے اور آج تک حالت جنگ میں ہے۔
नवाज शरीफ एक गलती और कर लेते हैं जिससे असल हुक्मरान यानी पसे पर्दा एस्टैब्लिशमेंट के लिए नाकाबिले बर्दाश्त। वो थी एक सिविलियन हुक्मरान अपनी मनमानी कर रहा है, ऊपर से बदनाम ज़बाना 8वीं तरमीम को ख़त्म करने की कोशिश की गुस्ताखी भी कर रहा है। पसे पर्दा हुक्मरानों को नागवारी गुजरी थी। साबिक आर्मी चीफ आसिफ नवाज की अचानक वफात के बाद 5 सीनियर 3 स्टार जनरलों को साइड पर करके वक्त के वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ अपनी पसंद का आर्मी चीफ अब्दुल वहीद काकर को लगाने की जुर्रत करते हैं। शायद भूल गए थे उनको ये हक तो हासिल है, मगर इस्तेमाल करने की जुर्रत क्यों की उन्होंने। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दें मुझे। मिलते हैं नवाज शरीफ के अगले पार्ट में। अल्लाह हाफिज़।